अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम हज़रात का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल है। अगर आप वाक़ई अरबी ज़ुबान सीखना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही मुफीद है। आज की वीडियो में घर के ताल्लुक़ से आपको ऐसे अरबी जुमले दिए जा रहे हैं जो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आप हज़रात से एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है, तुम्हारा घर कहाँ है। तुम्हारा घर कहाँ है, ये हमसे कोई पूछता है या हम किसी से पूछते हैं तो कहते हैं तुम्हारा घर कहाँ है। अरबी में कहेंगे ऐना बैतुका। ऐना बैतुका। ऐना कहाँ, बैत घर का तुम्हारा। ऐना बैतुका, तुम्हारा घर कहाँ है। और अगर फीमेल से पूछ रहे हैं तो हम कहेंगे ऐना बैतुकी। ऐना बैतुकी, तुम्हारा घर कहाँ है। फिलहाल इसको ऐसे बोल देते हैं ऐना बैतुक, तुम्हारा घर कहाँ है। वेयर इज योर हाउस। इसके बाद है मेरा घर शहर में है। अरबी में कहेंगे बैती फिल मदीना। बैती फिल मदीना। बैती मेरा घर, फिल मदीना मदीना शहर, फी माने में। बैती फिल मदीना, मेरा घर शहर में है। माई हाउस इज इन द सिटी। ये मेल और फीमेल दोनों के लिए जुमला है। इसके बाद है मेरा घर गांव में है। अरबी में कहेंगे बैती फिल क़रिया। बैती फिल क़रिया। बैती मेरा घर, फिल क़रिया गांव में है। क़रिया कहते हैं गांव को। बैती फिल क़रिया, मेरा घर गांव में है। माई हाउस इज इन द विलेज। इसके बाद है तुम्हारे घर में कितने कमरे हैं। अरबी में कहेंगे कम गुरफ़तन फ़ी बैतिक। कम गुरफ़तन फ़ी बैतिक, कम कितने, गुरफ़ा कमरे, रूम, बैत घर, फ़ी में का तुम्हारा। और अगर फीमेल है तो यहाँ पे की लगाएंगे, का के बजाय की। कम गुरफ़तन फ़ी बैतिक, तुम्हारे घर में कितने कमरे। हाउ मैनी रूम्स आर इन योर हाउस। इसके बाद है मेरे घर में 5 कमरे। अरबी में कहेंगे फ़ी बैती खम्सु गुरफ़। फ़ी बैती खम्सु गुरफ़। फ़ी बैती मेरे घर में, खम्सु 5 गुरफ़ कमरे हैं। ये गुरफ़ा की जमा गुरफ़। फ़ी बैती खम्सु गुरफ़, मेरे घर में 5 कमरे। देयर आर 5 रूम्स इन माई हाउस। इसके बाद है क्या तुम्हारा घर बड़ा है। अरबी में कहेंगे हल बैतुका कबीर। हल बैतुका कबीर। हल बैतुका, क्या तुम्हारा घर, हल क्या, बैतुका तुम्हारा घर, कबीर बड़ा है। और अगर हम फीमेल से पूछ रहे तो कहेंगे हल बैतुकी कबीर। हल बैतुका के बजाय बैतुकी कहेंगे। हल बैतुकी कबीर। इज योर हाउस बिग। इसके बाद है हाँ मेरा घर बड़ा है। अरबी में कहेंगे नाम बैती कबीर। नाम बैती कबीर। नाम हाँ, बैती मेरा घर, कबीर बड़ा है। नाम बैती कबीर, हाँ मेरा घर बड़ा है। यस माई हाउस इज बिग। इसके बाद है आपके घर में कितनी मंजिलें हैं। आपके घर में कितनी मंजिलें, या आपका घर कितनी मंजिला है। अरबी में कहेंगे कम ताबिक़न फ़ी बैतिक। कम ताबिक़न फ़ी बैतिक, कम कितने, ताबिक़ यानी मंजिल, फ्लोर। कम ताबिक़न फ़ी बैतिक, तुम्हारे घर में। कम ताबिक़न फ़ी बैतिक, आपके घर में कितनी मंजिलें, या आपके घर में कितने फ्लोर हैं। इंग्लिश में कहेंगे हाउ मैनी फ्लोर्स आर इन योर हाउस। इसके बाद है मेरे घर में 3 फ्लोर है या 3 मंजिलें। अरबी में कहेंगे फ़ी बैती सलासतु तवाबिक़। फ़ी बैती सलासतु तवाबिक़। फ़ी बैती मेरे घर में, सलासा 3, तवाबिक़ फ्लोर या मंजिल। फ़ी बैती सलासतु तवाबिक़, मेरे घर में 3 फ्लोर हैं। माई हाउस हैज़ 3 फ्लोर्स। इसके बाद है तुम किस मंजिल पर रहते हो, या तुम किस फ्लोर पर रहते हो। अरबी में कहेंगे फ़ी अय्यि ताबिक़िन तस्कुनु। फ़ी अय्यि ताबिक़िन तस्कुनु। फ़ी अय्यि किस, फ़ी माने में, अय्युन ये किस, ताबिक़ मंजिल, किस मंजिल में, तस्कुनु तुम रहते हो। और अगर फीमेल है तो उससे हम पूछ रहे हैं तो कहेंगे फ़ी अय्यि ताबिक़िन तस्कुनीना। तो तस्कुनु के बजाय तस्कुनीना कहेंगे। फ़ी अय्यि ताबिक़िन तस्कुनु, तुम किस मंजिल पर रहते हो। विच फ्लोर डू यू लिव ऑन। इसके बाद है मैं दूसरी मंजिल पर रहता हूँ। अरबी में कहेंगे अस्कुनु फित्ताबिक़िस्सानी। अस्कुनु फित्ताबिक़िस्सानी, अस्कुनु मैं रहता हूँ
یا رہتی ہوں، فی الطابق الثانی طابق منزل الثانی دوسری، فی الطابق الثانی دوسری منزل پر یا دوسرے فلور میں رہتا ہوں۔ آئی لیو آن دا سیکنڈ فلور۔ اس کے بعد ہے بیٹھک کہاں ہے یا لیونگ روم کہاں ہے؟ عربی میں کہیں گے این غرفۃ الجلوس، این غرفۃ الجلوس، این کہاں ہے غرفۃ الجلوس بیٹھنے کا کمرہ، مطلب لیونگ روم یا بیٹھک، ویئر از دا لیونگ روم۔ اس کے بعد ہے بیٹھک پہلی منزل پر ہے یا لیونگ روم پہلی منزل پر ہے۔ عربی میں کہیں گے غرفۃ الجلوس فی الطابق الاول، غرفۃ الجلوس فی الطابق الاول، غرفۃ الجلوس لیونگ روم فی الطابق الاول پہلی منزل میں، طابق منزل الاول پہلی۔ دا لیونگ روم از آن دا فرسٹ فلور۔ اس کے بعد ہے کیا تمہارے وہاں بڑا کچن ہے؟ عربی میں کہیں گے حل عندکم مطبخ کبیر، حل عندک بھی آپ کہہ سکتے ہیں، حل عندک مطبخ کبیر، حل عندکم کیا تمہارے وہاں، تمہارے پاس مطلب تمہارے وہاں، مطبخ کبیر بڑا مطبخ ہے، کبیر بڑا مطبخ، کچن۔ ڈو یو ہیو اے بگ کچن؟ اس کے بعد ہے نہیں ہمارا کچن چھوٹا ہے۔ عربی میں کہیں گے لا مطبخنا صغیر، لا نہیں مطبخنا ہمارا کچن صغیر چھوٹا ہے، لا مطبخنا صغیر، نو آور کچن از اسمال۔ اس کے بعد ہے تمہارے ساتھ گھر میں کون رہتا ہے؟ عربی میں کہیں گے من یسکن معک فی البیت، من یسکن معک فی البیت، من کون، یسکن رہتا ہے، معک تمہارے ساتھ، فی البیت گھر میں۔ اور اگر ہم فیمیل سے پوچھ رہے ہیں تو کہیں گے من یسکن معکی، معک کے بجائے معکی فی البیت، تمہارے ساتھ گھر میں کون رہتا ہے۔ ہو لیوز ود یو ان دا ہاؤس۔ اس کے بعد ہے میں اپنے خاندان کے ساتھ رہتا ہوں، یعنی میرا خاندان میرے ساتھ رہتا ہے۔ عربی میں کہیں گے اسکن مع اسرتی، اسکن مع اسرتی، اسکن میں رہتا ہوں، مع اسرتی اپنے خاندان کے ساتھ، اسکن مع اسرتی میں اپنے خاندان کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ رہتا ہوں۔ آئی لیو ود مائی فیملی۔ اس کے بعد ہے کیا تمہارے گھر میں بالکنی ہے؟ عربی میں کہیں گے حل فی بیتکم شرفہ، حل فی بیتکم شرفہ، حل فی بیتکم کیا تمہارے گھر میں شرفہ بالکنی ہے؟ ڈو یو ہیو اے بالکنی ان یور ہاؤس؟ اس کے بعد ہے جی ہاں ہمارے وہاں بالکنی ہے۔ عربی میں کہیں گے نعم عندنا شرفہ، نعم عندنا شرفہ، نعم جی ہاں، عندنا ہمارے وہاں، ہمارے پاس مطلب ہمارے وہاں شرفہ بالکنی ہے، یس وی ہیو اے بالکنی۔ اس کے بعد ہے تمہارا گھر نیا ہے یا پرانا ہے؟ عربی میں کہیں گے حل بیتک جدید ام قدیم، حل بیتک جدید ام قدیم، حل بیتک کیا تمہارا گھر جدید نیا ہے، ام قدیم یا پرانا، حل بیتک جدید ام قدیم، از یور ہاؤس نیو اور اولڈ۔ اس کے بعد ہے میرا گھر نیا ہے۔ عربی میں کہیں گے بیتی جدید، بیتی جدید، بیتی میرا گھر جدید نیا ہے، مائی ہاؤس از نیو۔ اس کے بعد ہے سونے کا کمرہ کہاں ہے؟ عربی میں کہیں گے این غرفۃ النوم، این غرفۃ النوم، این کہاں ہے غرفہ کمرہ، النوم سونے کا یعنی جس میں سوتے ہیں، این غرفۃ النوم۔ ویئر از دا بیڈ روم، تو بیڈ روم پوچھنا چاہتے ہیں کہاں ہے، عربی میں کیا کہیں گے این غرفۃ النوم۔ اس کے بعد ہے سونے کا کمرہ اوپر ہے یعنی بیڈ روم اوپر ہے۔ عربی میں کہیں گے غرفۃ النوم فی العلیا، غرفۃ النوم فی العلیا، غرفۃ النوم سونے کا کمرہ یا بیڈ روم، فی العلیا اوپر ہے۔ اس کے بعد ہے تمہارے گھر میں کتنی کھڑکیاں ہیں؟ عربی میں کہیں گے کم نافذۃ فی بیتک، کم نافذۃ فی بیتک، کم نافذہ کم کتنی نافذہ کھڑکیاں، فی بیتک تمہارے گھر میں، کم نافذۃ فی بیتک، ہاؤ مینی ونڈوز آر ان یور ہاؤس۔ اس کے بعد ہے میرے گھر میں 10 کھڑکیاں ہیں۔ عربی میں کہیں گے فی بیتی 10 نوافذ، فی بیتی 10 نوافذ، فی بیتی میرے گھر میں 10 نوافذ کھڑکیاں، فی بیتی 10 نوافذ، دیر آر 10 ونڈوز ان مائی ہاؤس۔ محترم ناظرین اکرام، یہ آپ کو گھر کے متعلق 25 جملے دیے گئے ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ استعمال ہوتے ہیں۔ آپ بھی ان کو اچھی طرح یاد کر لیں اور اپنے گھر کے بارے میں یا کسی دوسرے کے گھر کے بارے میں ان کو بولیں تاکہ آپ کی عربی اچھی ہو جائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔